अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आज हम आपको एक मलका और हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम का एक दिलचस्प किस्सा सुनाएंगे। नाजरीन, हज़ारों साल पहले जजीरा नुमा अरब के जनूबी इलाकों में यमन के कुर्बो जवार में एक शहर था जिसे सबा कहा जाता था और वहाँ रहने वालों को कौमे सबा कहा जाता था। हर तरफ फलों से लदी फसलें और दरख्त झूम रहे थे, लेकिन ये कौम शिर्क और सूरज की परस्तिश में मुब्तला थी। बादशाह शिरजील बिन मालिक की वफात के बाद उसकी बेटी बिल्किस ने सबा का तख्त संभाला। बाज़ मुअर्रिखीन ने लिखा है कि बिल्किस के वालिदैन में से एक जिन्नात में से थे, लेकिन इस नजरिया का कोई वाज़ेह सबूत नहीं है। मलका बिल्किस एक काबिल खातून थी जिन्होंने 9 साल तक यमन पर बहुत खूबसूरती से हुकूमत की। दुनिया के बड़े हिस्सों में जो तजारत होती थी वो अहले सबा के हाथ में ही थी। यही वजह थी कि ये कौम बहुत ज्यादा अमीर थी, लेकिन ये वो वक्त था जब एक अजीम मुत्तहिद बादशाह की ताकतवर हुक्मरानी और शान शौकत मशरक से मगरब तक फैली हुई थी, जिन्हें तारीख में सुलेमान इब्ने दाऊद के नाम से जाना जाता है। हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम की सल्तनत दुनिया के बेशतर ममालिक में थी, जिसका दारुल हुकूमत यरूशलेम शहर था। इसे हवा, जिन्नों, परिंदों और जानवरों पर हुकूमत दी गई। एक वाक़या है कि एक दिन हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने दरबार लगाया। जिन, इंसान, जानवर और परिंदे सब मौजूद थे, लेकिन उनका पसंदीदा परिंदा हुदहुद गायब था। सुलेमान अलैहिस्सलाम ने पूछा, हुद कहाँ है? जब वो नजर न आया तो हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने फरमाया, अगर वो अपनी गैर हाजिरी का माकूल उज़र पेश न कर सका तो उसे ज़िबा कर दिया जाएगा। गुफ्तगू जारी थी कि हुदहुद आ गया। सुलेमान अलैहिस्सलाम ने पूछा, तुम कहाँ थे? हुदहुद ने बड़े अदब से जवाब दिया, हुजूर, जब मैं परवाज कर रहा था तो मैं एक ऐसे मुल्क में पहुंचा जहां लोग अपने आप को शिर्क में मुब्तला पाते हैं, आग और सूरज की इबादत करते हैं। उनकी एक मलका है जिसे वो बिल्किस कहते हैं। वो एक बहुत बड़े तख्त पर हुकूमत करती है। उसका तख्त कीमती हीरों, जवाहरात और सुर्ख जवाहरात से जुड़ा हुआ है और उसके पास तमाम शाही सामान है। हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने फरमाया, अगर तुम सच कहते हो तो फिर मेरा खत उस मलका को पहुंचा दो ताकि वो शिर्क से बाज आ जाए, और खत पहुंचाने के बाद वहां बैठकर उसका रद्द अमल सुनना और फिर आकर मुझे इत्तला देना। हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने खत भेजा जो इस तरह था, अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। ये मोहतरम खत सुलेमान बिन दाऊद की तरफ से मलका सबा बिल्किस के नाम है। सलामती हो उस पर जो हिदायत की पैरवी करे। मुझ पर तसल्लुत की तमन्ना न करो, बल्कि तवाज़े और फरमाबरदारी के साथ मेरे पास आओ। ये खत दरअसल मलका सबा और उसकी कौम के लिए इस्लाम की दावत थी। हुद ने यह खत लेकर मलका बिल्किस की गोद में रख दिया। उस वक्त मलका के दरबार में 300 के करीब वजीर बैठे थे। जब उसने ये खत पढ़ा तो गुस्से में आ गई और कहा, यह हमारी तौहीन है और हमें इसका सख्त जवाब देना चाहिए। लेकिन मलका बहुत समझदार थी। उसने कहा, यह खत से पता चलता है कि ये कोई आम आदमी नहीं बल्कि खुदा का नबी है, इसलिए हमें समझदारी से काम लेना चाहिए। उसने कहा कि मैं बादशाह सुलेमान को तोहफा भेज रही हूँ। अगर वो इसे कबूल करता है तो वो बादशाह है, मैं उससे लड़ूंगी, लेकिन अगर वो तोहफा कबूल नहीं करेगा फिर मैं उसकी पैरवी करूंगी क्योंकि वो नबी है। हुदहुद ये सारी गुफ्तगू सुन रहा है। उसने आकर हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम को सब कुछ बता दिया। सुलेमान अलैहिस्सलाम ने जिन्नात को हुक्म दिया कि शहर के दाखिली दरवाजे पर सोने और चांदी की ईंटों का फर्श बिछा दो। सड़क के दोनों तरफ सोने की अजीबो गरीब मखलूक खड़ी की जाए और तमाम वज़रा और बादशाह के सरदारों की कुर्सियां सोने की हों और दरबार को हीरों और जवाहरात से सजाया जाए। दूसरी तरफ बिल्किस ने सुलेमान अलैहिस्सलाम को तोहफा भेजा। तोहफे में सोने की ईंटें, जेवरात, गुलाम, लोंडियां और मलका का खत था। जब कासिद ये तमाम तहाइफ लेकर हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम के दरबार में पहुंचा और वो ये सब देखकर शर्मिंदा हुआ। हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने मलका के कासिद से कहा, क्या तुम मेरी दौलत से मदद करना चाहते हो? लेकिन देखो, अल्लाह ने मुझे जो कुछ दिया है वो इससे ज्यादा है जो तुमने मुझे दिया है।
آپ کے تحفے آپ کو مبارک ہوں، اب آپ اپنے تحائف لے کر واپس چلے جائیں۔ جاؤ اور اپنی ملکہ سے کہو کہ ہمارا انتظار کرو، ہم بڑی فوج کے ساتھ آئیں گے۔ جب یہ خبر ملکہ بلقیس تک پہنچی تو اس نے سمجھ لیا کہ وہ واقعی اللہ کے نبی ہیں۔ چنانچہ اس نے جنگ کے بجائے حضرت سلیمان علیہ السلام کی بارگاہ میں حاضر ہو کر اپنی اطاعت کا اظہار کرنے کا فیصلہ کیا۔ جب یہ پیغام حضرت سلیمان علیہ السلام تک پہنچا تو انہوں نے اپنے درباریوں سے کہا، تم میں سے کون ملکہ کا تخت میرے پاس لائے گا، اس سے پہلے کہ وہ سر تسلیم خم کریں۔ ایک دیو ہیکل جن نے کہا کہ میں آپ کی عدالت سے برطرف ہونے سے پہلے اسے لا سکتا ہوں، میرے پاس اس کام کی پوری طاقت ہے اور میں قابل اعتماد ہوں۔ پھر ایک اور شخص جس کے پاس کتاب مقدس کا علم تھا، اس نے کہا، میں اس تخت کو آپ کے پاس لے آؤں گا اس سے پہلے کہ آپ آنکھ جھپکاؤ۔ پھر سلیمان علیہ السلام نے اس تخت کو اپنے پاس رکھا ہوا دیکھا تو پکار اٹھے، یہ میرے رب کا کرم ہے تاکہ وہ مجھے آزمائے کہ میں شکر گزار ہوں یا ناشکرا، اور جو شکر کرتا ہے اس کا شکر اس کے لیے فائدہ مند ہے، اور اگر کوئی ناشکری کرے تو میرا رب بے نیاز اور اپنی ذات میں بلند ہے۔ مفسرین کے مطابق وہ شخص حضرت سلیمان علیہ السلام کا دوست تھا جس کا نام آصف ابن برخیہ تھا، اور بعض نے لکھا ہے کہ وہ حضرت سلیمان علیہ السلام کے چچا زاد بھائی تھے۔ کہا جاتا ہے کہ اس تخت کی لمبائی 80 ہاتھ تھی، زمین 40 ہاتھ اور اونچائی 30 ہاتھ تھی۔ اس پر موتی، سرخ یاقوت اور سبز موتی جڑے ہوئے تھے۔ سلیمان علیہ السلام نے اس تخت کو بہتر کیا اور اسے پہلے سے بھی زیادہ خوبصورت بنا دیا۔ جب ملکہ بلقیس حضرت سلیمان علیہ السلام کے دربار میں پہنچی تو سلیمان علیہ السلام نے پوچھا، کیا تمہارا تخت بھی ایسا ہی ہے؟ اس نے کہا، یہ ایک جیسا ہے اور ہم پہلے ہی جانتے تھے اور ہم نے آنے سے پہلے ہی اطاعت کی تھی۔ بلقیس کے آنے سے پہلے حضرت سلیمان علیہ السلام نے ایسی عمارت بنانے کا حکم دیا جس میں شیشے کا امکان ہوتا ہے اور پانی نیچے بہتا ہے اور جہاں مچھلیاں اور دیگر آبی جانور تیرتے ہیں۔ اس عمارت میں حضرت سلیمان علیہ السلام اپنے شاہی تخت پر براجمان تھے اور شیشے کے نیچے سے پانی اپنی پوری طاقت کے ساتھ بہہ رہا تھا، جبکہ اس کے اوپر کوئی شیشہ نظر نہیں آ رہا تھا۔ بلقیس کو اس محل میں لایا گیا۔ جب اس نے نیچے دیکھا اس نے سوچا کہ یہ پانی کا تالاب ہے، اس لیے اس نے اپنی پنڈلی سے کپڑا ہٹایا۔ حضرت سلیمان علیہ السلام نے فرمایا، یہ تو زمین کا ہموار شیشہ ہے۔ پھر وہ شرمندہ ہوئی اور کہنے لگی، اے میرے رب، میں سورج کو سجدہ کر کے اپنے اوپر ظلم کر رہی ہوں اور اب میں نے سلیمان کے ساتھ اللہ کی اطاعت قبول کر لی ہے۔ چنانچہ بلقیس پر ظاہر ہوا کہ جس طرح اس نے شیشے کے صحن کو پانی کی لہروں والا گہرا تالاب سمجھا، جیسا کہ اس نے اور اس کے لوگوں نے سورج کی چمک اور دمک کو دیکھا اور اسے خدا اور خالق سمجھا، وہ اپنے گناہ پر سخت شرمندہ تھی۔ بعد میں ملکہ سبا مسلمان ہو گئیں اور حضرت سلیمان علیہ السلام سے شادی کر لی۔ آخر میں اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں ایمان پر خاتمہ نصیب فرمائے اور ہمیں نیک اعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ آج کی اس ویڈیو میں تھا بس اتنا ہی۔ مزید اسلامی ویڈیوز حاصل کرنے کے لیے اللہ کی شان چینل کو سبسکرائب کر دیں اور ساتھ میں موجود بیل کے آئیکن کو دبا کر آل پر کلک کر دیں۔ شکریہ۔